अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। दोस्तों, इस बेहतरीन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आजमाइश खत्म होने की 3 निशानियाँ। जब अल्लाह अपने बंदों की आजमाइश खत्म करता है तो कुछ निशानियाँ ज़ाहिर करता है। आज के इस वीडियो में हम उन्हीं निशानियों के बारे में जानेंगे। अगर आप यह जानना चाहते हो क्या आप भी वह खुश नसीब हो जिसकी आजमाइश अल्लाह के अनकरीब ख़त्म करके गैब से हैरान कुन मदद फरमाने वाला है और बेशुमार खुशियाँ आपके मुकद्दर में लिखने वाला है। प्यारे दोस्तों, हमारा अल्लाह, हमारा खालिक, हमारी जानों का मालिक, हमारी हर छोटी से छोटी ज़रूरतों को पूरा करने वाला मेहरबान रब, जिसने ज़मीन और आसमान को एक अंदाज से पैदा किया और वह अपनी मखलूक़ात के हालात को जानता है। वो ज़रूरियात से हर लम्हा बाखबर रहता है। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, और हकीकत तो यह है कि हमने इंसान को पैदा किया है और उसके दिल में जो ख्यालात भी गुजरते हैं हम उनसे खूब वाकिफ़ है। और उसी की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि तुम खौफ और उम्मीद दिलाने के लिए बिजली की चमक और गड़गड़ाहट दिखाता है और आसमान से बारिश बरसाता है और फिर ज़मीन को उसके मर जाने के बाद जिंदा और शादाब कर देता है। अक्ल वालों के लिए इन बातों में बहुत सी निशानियां हैं, और अगर आज तुम्हारी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ है या जो बुराई तुम्हारे साथ हो रही है और किसी तौर पर तुम्हारी आजमाइश ख़त्म नहीं हो रही है, तो यह 2 बातें ज़रूर जान ले। एक तरफ तुम्हारी मजबूरियाँ और ज़माने की सख्ती है, तो दूसरी तरफ मंजिल की समझ न होना है। अक्सर तुम्हारी राहों में कई तरह की मुश्किलात खड़ी कर देता है। याद रखो कि जिस तरह कश्ती साहिल पर महफूज रहती है, मगर उसकी तामीर का यह मकसद नहीं होता कि साहिल पर रहे, बिल्कुल इसी तरह आप अपने मकसद को भूलकर अपना रास्ता ही गुम कर लेते हो, जिसकी वजह से तुम्हारी ज़िंदगी की कश्ती भी मझधार में फंसकर रह जाती है। अल्लाह ताला खुद कुरान में इरशाद फरमाते हैं और इसका जवाब दे रहे हैं, क्या तुमने नहीं देखा कि कश्तियाँ समुंदर में अल्लाह की मेहरबानी से ही चलती है ताकि वह इनमें अपनी कुछ निशानियाँ दिखाए। यकीनन उसमें हर शख्स के लिए बहुत सी निशानियाँ हैं। जो सब्र का पक्का और आला दर्ज का शुक्रगुजार हो। अगर आज तुम्हारे काम लाखों तदबीर के बाद भी नामुमकिन हो रहे हैं, तो याद रखो वह वाक़िया जब अजीज़े मिस्र की बीबी जुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कैद खाने भिजवा कर अपने नज़दीक उनसे इंतकाम ले रही थी, मगर फिर भी खुद उनसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए तख्ते सल्तनत पर पहुंचने का रास्ता साफ कर दिया था, और अपनी इस तदबीर से खुद अपनी जान के लिए शर्मिंदगी के सिवा कुछ न कमाया था। याद रखो, अल्लाह जिसे गिराना चाहता है उसे कोई तदबीर संभाल नहीं सकती, और दुनिया जिसे गिराना चाहे अल्लाह उसे उठने की सूरत से निकालकर बुलंद मुकाम पर ला खड़ा करता है। जान रखो, ना तो तुम खुदाई मसाइल से लड़ने में कामयाब हो सकते हो और ना ही किसी जोर आजमाइश से तुम उन्हें नाकाम बना सकते हो। अल्लाह ताला खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं, उसकी खुदाई को कोई अपने जोर पर गलबा हासिल नहीं कर सकता। जिसे वह उठाता है वही उठता है, और जिसे वह गिराता है वही गिरता है। अगर आज जिंदगी में तुम्हारी कोई कोशिश नाकाम हो गई है और तुम्हें लगता है कि तुम मुसलसल किसी घाटे और तकलीफ में मुब्तला हो, तो सुनो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन के हर मामले में नफ़ा ही नफ़ा है। पूछा गया कि वह कैसे, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, अगर अल्लाह ने मोमिन को नेमतें दी है तो शुक्र अदा करे, रब से अज़्र पा लेते हैं
اور اگر اللہ مومن پر آزمائش ڈالے اور وہ صبر کر کے اللہ سے اجر پا لیتا ہے، مومن کا تو ہر معاملہ ہی خیر کا ہے۔ جو تمہیں خیر پہنچتی ہے وہ تمہارے رب کے فضل سے ہی پہنچتی ہے۔ اگر کوئی آزمائش آ جاتی ہے تو وہ اللہ تعالیٰ کی حکمت کے تقاضوں کے تحت آتی ہے، لہٰذا جب تم پر کوئی مصیبت واقع ہو جائے تو ہرگز بے صبری کا مظاہرہ کر کے اپنی ہمت کو بلا وجہ کمزور مت کرنا، کیونکہ اللہ نے کوئی راہ ایسی نہیں بنائی ہے جس کا شہر نہ ہو، اور جانتے ہو جب اللہ تعالیٰ تمہاری آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو تم کچھ حیران کن نشانیاں ظاہر کرتا ہے، جس میں ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اللہ تعالیٰ تمہارے دل میں تاثر کر کے اس طرح جما دیتا ہے جہاں تمہارے لیے نجات ہو، اور اس راہ کو یاد کرنے کے بعد کسی دوسرے راستے کی طرف اتفاق بھی نہیں ہونے دیتا، کیونکہ جب تمہاری سوچ، تمہاری پسند اور ناپسند اس کے بلند معیار کے مطابق ہو جاتی ہے جو اللہ نے تمہاری فطرت کے مطابق بنائی ہے، تو تمہاری زندگی میں ہر طرف سکون بھر جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، بس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی پیروی کرنے والوں کے ساتھ ہو کر اپنے اس دین کے اوپر جم جاؤ اور قائم ہو جاؤ، اس فطرت پر جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے، اور اللہ کی بنائی ہوئی شاخ بدلی نہیں جا سکتی، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ اور اگر آج تمہارا دل فکر میں ڈوبا ہوا ہے اور تم اللہ کی مصلحتوں کو نہیں سمجھ پا رہے ہو اور تم ان نشانیوں کی تلاش میں ہو، تو یاد رکھو کہ تمہاری آزمائش ختم ہونے والی ہے۔ یاد رکھو وہ خالق محض خالق نہیں ہے، بلکہ وہ اپنی مخلوق کے اوپر رحیم بھی ہے اور شفیق بھی ہے، اور تمہاری ضروریات اور تمہارے مصلحتوں کے لیے خود تم سے بڑھ کر فکر کرنے والا ہے۔ اور تمہیں کیا لگتا ہے، کیا وہ نشانی نہیں ہے کہ تھکان کے بعد آرام کے باعث ہو، اور پھر تم پر نیند کا غلبہ آ جانا اس بات کی گواہی نہیں ہے کہ جس مہربان رب نے یہ مجبور کن سایہ تمہارے اندر رکھا ہے، وہ تمہارے حق میں بھی خود تم سے بڑھ کر خیر ظاہر کرنے والا ہے۔ وجہ چاہے زمین اور آسمان کی بے حد و حساب کی ہو، تمہارے لیے شاہکار بنا کر تمہاری ہر خواہش کو پورا کر سکتا ہے، کیونکہ جب اللہ کسی بندے کی آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو اس کی سوچ اور سمجھ میں نہیں آتا کہ میرے سب کام فائدے مند کیسے ہونے لگے۔ اللہ حیران کرنے والے راستے پیدا کرنا شروع کر دیتا ہے۔ قرآن خود کہتا ہے، اور اللہ کی نشانیوں میں سے وہ تمہارے رات اور دن کا سونا اور تمہاری اس کی فضیلت کو تلاش کرنا، یقیناً اس میں بہت سی نشانیاں ہیں جو دور سے سنتے ہیں، اور اگر تم بھی مدد کی تلاش میں ہو تو سنو، تمہارا راستہ بھی روشن اور موت جب ہو جاتا ہے جب تم اپنی ذات کا مسئلہ بنا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ چن کر اپنا سفر شروع کرتے ہو، تو اللہ تمہیں غیبی مدد سے کامیابی عطا فرماتا ہے جو تمہاری زندگیوں کو خوشگوار بناتا ہے۔ یاد رکھو کہ بنانے والے نے سب دینے کے لیے ہی بنایا ہے، بس تم لینے کی جستجو پر قائم رہو اور اپنی طاقت پر اترانے کے بجائے اللہ کی طاقت پر پورا یقین قائم کیے رکھو۔ قریب تمہاری زندگی کی تمام مشکل راستوں کو آسان کر کے بہترین بدلاؤ تمہارا مقدر کر دے گا، اور جب اللہ تمہارے آزمائش کو ختم کرنے لگتا ہے تو حیران کن نشانیاں ظاہر ہونے لگتی ہے جو تمہیں منزل تک لے جاتی ہے۔ جب آزمائش کا طوفان تمہاری زندگی کو بے ترتیب کر کے رکھ دیتا ہے اور تم بکھر کر رہ جاتے ہو، تب اللہ اپنی رحمت کی ہوائیں چلاتا ہے، اور جو تمہاری ظہور انسانیت کو جگا کر تمہیں بے حساب بلندی اور سمجھ کرتا ہے۔ پھر کوئی غم تمہیں بے دم نہیں کر سکتا،
याद रखो कि बेहतरीन अमाल की ताकत से हर बुराई को अपनी नेकी से शिकस्त में बदलने की जीत उनकी लज्जतों से संगदिल नहीं होता। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आज की यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।